अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे। और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से ही रखे। दोस्तों, रमज़ान का महीना तमाम महीनों का सरदार है और अपने अंदर बेबहा रहमतें और बरकतें लिए हुए है। इस मुबारक महीने के लिए 1400 साल कबल मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद मिंबर से हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये खुशखबरी सुनाई थी, लोगों, रमज़ान का महीना बरकत, रहमत और मगफिरत के साथ तुम्हारी तरफ आ रहा है। वो महीना जो खुदा के नज़दीक बेहतरीन महीना है, जिसके अयाम बेहतरीन अयाम हैं, जिसकी रातें बेहतरीन रातें हैं और जिसकी घड़ियां बेहतरीन घड़ियां हैं। इस महीने में तुम्हारी सांसें जिक्र खुदा में पढ़ी जाने वाली तस्बीह का सवाब रखती हैं। तुम्हारी नींदें इबादत, अमाल मकबूल और दुआएं मुस्तजाब हैं। ये महीना नहायत ही शानो शौकत वाला है। इस महीने की अजमत दीगर तमाम महीनों से ज्यादा है। दोस्तों, आज हम आपके लिए इसी महीने से मुंसलिक बल्कि इस महीने के चांद से मुंसलिक एक वजीफा लेकर आए हैं। ये वजीफा कुरान करीम की सूरतों के हवाले से है, जिनको रमज़ान का चांद देखने पर आपने तिलावत करना है और इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आप पर दौलत और रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाएंगे। ये वजीफा आपने कैसे और कब करना है, इसके बारे में हम आपको आगे तफसील से बताने जा रहे हैं। लेकिन उससे कबल आप सब अहबाब से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें, ताकि आज की इस वीडियो का मकसद आप सब अहबाब को समझ में आ सके। प्यारे दोस्तों, तो बात कर रहे थे उस कुरानी वजीफे की, जिसको आपने रमज़ानुल मुबारक का चांद देखने पर करना है। लेकिन इससे पहले आपकी खिदमत में रमज़ानुल मुबारक के चंद फजाइल पेश करते चलें। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, रोज़ेदार की नींद इबादत और इसकी खामोश तस्बीह और इसका नेक अमल कबूल शुदा है। इसकी दुआ मुस्तजाब होगी और इफ्तार के वक्त इसकी दुआ रद्द नहीं की जाएगी। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, रमज़ानुल मुबारक का महीना बेशुमार रहमतों और खसूसियात से भरपूर है। आइए आपको रमज़ान के चंद खसूसियात बताते हैं जो इस माह को दीगर तमाम महीनों से अफजल बताती हैं। रमज़ान करीम ही वो मुकद्दस महीना है जिसमें तमाम आसमानी किताबें नाजिल हुईं। तौरात, अंजील और ज़बूर रमज़ान में नाजिल हुई, जबकि तमाम जहानों के लिए हदायत कुरान मजीद 24 रमज़ान को नाजिल हुआ। बाज़ रवायत में है कि सहीफ़ा इब्राहिम यकम रमज़ान को नाजिल हुआ। दोस्तों, रमज़ान करीम वो वाहिद महीना है जिसका जिक्र कुरान करीम में मौजूद है। कुरान करीम की सूरह बकरा की आयत 185 में इस माह की खसूसियत बयान करते हुए खुदावंद आलम फरमाता है, जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है। रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए हदायत है और जिसमें हदायत और हक व बातिल की तमीज़ की निशानियां वाज़े मौजूद हैं। तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए वो रोज़े रखे। हाँ, जो शख्स बीमार हो या सफर में हो तो इसे दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी करनी चाहिए। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी चाहता है और सख्ती नहीं चाहता। तुम रोज़ों की तकमील करो और अल्लाह ताला की दी हुई हदायत पर इसकी बुजुर्गी बयान करो, शायद तुम शुक्रगुजार हो जाओ। तो दोस्तों, इस तरह रमज़ान मुबारक की एक और फजीलत ताक रातें हैं। आखिरी अशरे की 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रात को ताक रातें कहा जाता है। हजरत अबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लैलतुल कदर के मुतालिक सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो रमज़ान में है, सो तुम इसे आखिरी अशरे में तलाश करो। और मज़ीद फरमाया, लैलतुल कदर 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं या 29वीं ताक रातों में है। जिस शख्स ने लैलतुल कदर में हालत ईमान और तलबे सवाब के साथ क़याम किया
پھر اسے ساری رات کی توفیق دی گئی تو اس کے اگلے اور پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ ایک دوسری روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے بھی لیلۃ القدر کی رات ایمان اور اجر و ثواب کی نیت سے قیام کیا، اس کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، رمضان کی ایک اور فضیلت اعتکاف ہے۔ اعتکاف عرب زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ٹھہر جانے اور خود کو روک لینے کے ہیں۔ اسلامی اصطلاح میں اعتکاف رمضان المبارک کے آخری عشرے میں عبادت کی غرض سے مسجد میں ٹھہرے رہنے کا نام ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور حدیث مروی ہے کہ حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ کی رضا کے لیے ایک دن اعتکاف کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے اور دوزخ کے درمیان 3 خندقوں کا فاصلہ کر دیتا ہے۔ ہر خندق مشرق سے مغرب کے درمیانی فاصلے سے زیادہ لمبی ہے۔ دوستو، روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو دکھاوے یا نمائش کے لیے نہیں کی جا سکتی، چنانچہ یہ خالص عبادت ہے، لہٰذا اس کا اجر و ثواب بھی بہت زیادہ ہے۔ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، روزہ خدا اور انسان کے درمیان ایک ایسی عبادت ہے جس سے خدا کے سوا کوئی آگاہ نہیں ہوتا، لہٰذا خدا کے علاوہ کوئی اور اس کا اجر ادا نہیں کر سکتا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے اپنی مناجات کے دوران بارگاہ خداوندی میں سوال کیا، خدایا تیری نگاہ میں کیا کوئی اور بھی میری طرح محترم و مکرم ہے؟ جواب ملا، حاکمیت کے آخری زمانوں میں میرے کچھ بندے ہوں گے جنہیں میں ماہ رمضان کے روزوں کی وجہ سے یہ احترام عطا کروں گا۔ پیارے دوستو، یہ ہے وہ چند خصوصیات جن کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارک کو فضیلت عطا کی ہے۔ اب ہم آپ کو وہ وظیفہ بتاتے ہیں جس کو آپ نے ماہ رمضان کا چاند دیکھنے پر کرنا ہے۔ دوستو، یہ وظیفہ نہایت ہی آسان لیکن بہت ہی مجرب ترین وظیفہ ہے۔ اس کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہے، جب آپ کو کنفرم ہو جائے کہ رمضان کا چاند نظر آ گیا ہے یا آپ نے خود چاند دیکھ لیا ہے، تو پھر آپ نے ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 21 مرتبہ سورۃ القدر اور 3 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے، اور آخر میں پھر ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ اس وظیفے کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ کے حضور اپنی وہ حاجت بیان کرنی ہے جس کے آپ طالب ہیں، یعنی اپنے رزق میں برکت کے حوالے سے جس کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے، اور اس حاجت کے لیے عاجزی انکساری کے ساتھ رو رو کر اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کو رزق کی فراوانی اور بے بہا دولت نصیب فرمائے گا۔ ایک اور بات جو یہاں آپ کو بتانی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ اس وظیفے کے لیے ضروری نہیں کہ خود چاند دیکھنا ہی ہے، یعنی اگر آپ نے چاند دیکھا تو نہیں لیکن یہ خبر کنفرم ہو گئی کہ چاند نظر آ گیا ہے تو بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ خود چاند دیکھ کر یہ عمل کریں، کیونکہ شعبان اور رمضان کا چاند دیکھنا بھی ایک مستقل سنت ہے۔ اس وظیفے سے خود بھی مستفید ہوں اور اپنے چاہنے والوں کو بھی اس کے حوالے سے ضرور بتائیں، کیونکہ نیکی کی بات کو آگے پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ تو ویورز، امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کا مقصد آپ سب احباب کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔